पोलीस स्टेशन कुंडलवाडी अंतर्गत असलेल्या कुंडलवाडी शहरातील मुस्लिम बांधवांना पवित्र रमजान महिन्यानिमित्त इफ्तार पार्टीचे पोलीस स्टेशनच्या वतीने आयोजन करण्यात आले. यावेळी सहाय्यक पोलीस निरीक्षक करीम खान पठाण, पोलीस उपनिरीक्षक विशाल सूर्यवंशी, मौलवी जलील अहमद मुक्तीसाब, सिराज पट्टेदार, शेख अजीम, शेख नजीर, जलील साहब, शेख इस्ताक, मोहम्मद अफजल, पोलीस कर्मचारी तैनात बेग, महेश माकुरवार, श्रीवास्तव मॅडम, जमजार इंद्रिस बेग, शेख नजीर, शाहीन मॅडम, पत्रकार अमरनाथ कांबळे, कुणाल पवारे आदीसह मोठ्या प्रमाणात मुस्लिम बांधव उपस्थित होते. से भी ज्यादा करीब है ऐ अल्लाह, उसकी हर परेशानी को आप जानते हैं ऐ अल्लाह, हर जरूरत को जानते हैं इलाहुल आलमीन. यहाँ पर जितने भी लोग बैठे हैं ऐ अल्लाह, हर सब की परेशानी को आप हमसे बेहतर जानते हैं. या अल्लाह, सबकी परेशानियों को दूर फरमा दीजिए. या अल्लाह, सबकी मगफिरत के फैसले फरमा दीजिए. या अल्लाह, सबकी रोज़ी के अंदर खुशहाली अता फरमाइए. ऐ अल्लाह, हलाल और पाकीज़ा रोज़ी अता फरमाइए. ऐ अल्लाह, जहाँ कहीं भी लोग परेशान हाल है उनकी परेशानियों को दूर फरमा दीजिए. ऐ अल्लाह, उनकी परेशानियों को दूर फरमा दीजिए. ऐ अल्लाह, सारी दुनिया के अंदर अमन अता फरमाइए. ऐ अल्लाह, सारी दुनिया के अंदर आफियत अता फरमाइए. हिदायत की हवाओं को सारी दुनिया के अंदर आम फरमा दीजिए. ऐ अल्लाह, सारी दुनिया के अंदर जहाँ कहीं भी इंसान परेशान हाल है ऐ अल्लाह, हर एक की परेशानियों को दूर फरमा दीजिए. ऐ अल्लाह, हमारे ईमान की आमाल की हिफाजत का गैब से इंतज़ाम फरमाइए. ऐ अल्लाह, जितने अहले ईमान दुनिया से जा चुके हैं या अल्लाह, सबकी मगफिरत के फैसले फरमा दीजिए. या अल्लाह, सबकी खबरों के नूर से भर दीजिए. या अल्लाह, ताहत देने का वसीया और कुशादा फरमा दीजिए. ऐ अल्लाह, सहाबा इकराम, बुजुर्गान दीन, ताबईन, तबे ताबईन, औलिया अल्लाह, सलफ सालहीन, ऐ अल्लाह, सबके दर्जात को बुलंद फरमाइए. ऐ अल्लाह, हमारे आका व मौला सरवर कायनात फख्र मौजूदा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के रोज़े अधर पर बेशुमार रहमतों बरकतों के दरवाजे खोल दीजिए. ऐ अल्लाह, हम सबको अपने घर की हाजिरी की तौफीक नसीब फरमाइए. ऐ अल्लाह, जब तक हम दुनिया में जिंदा रहे ऐ अल्लाह, कलमे और ईमान पर जिंदा रखिए. ऐ अल्लाह, जब दुनिया से जाए तो कलमे वाली मौत नसीब फरमाइए. या अल्लाह, शहादत वाली मौत नसीब फरमाइए. ऐ अल्लाह, रोजे के मुँह से यहाँ पर सारे लोग बैठे हुए हैं ऐ अल्लाह, सबकी हाजतों को पूरा फरमा दीजिए. जायज तमन्नाओं को पूरा फरमाइए. जायज हाजतों को पूरा फरमाइए. या अल्लाह, महज अपने फजल से करम से हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सदके तुफैल में उनकी दुआओं की बरकत से हमारी दुआ को कबूल मंजूर फरमाइए. और सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व असहाबिही अजमाइन. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أجرنا من النار يا مدير يا مدير يا مدير. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو كريم. العالمین سب کی مرادوں کو پورا فرما دیجئے. یا اللہ, پریشان حال کی پریشانیوں کو دور فرما دیجئے. یا اللہ, ہم سب کی مغفرت کے فیصلے فرما دیجئے. یا اللہ, ہم سب کے گناہوں کو معاف کر دیجئے. یا اللہ, جنت الفردوس کے اندر اعلیٰ مقام نصیب فرمائیے. یا اللہ, دنیا کی پریشانیوں سے چھٹکارا عطا فرمائیے. یا اللہ, ساری دنیا کے اندر عیم امن سکون شانتی عطا فرمائیے. الہ العالمین, ساری دنیا کے اندر ظلم اور جور کو ختم فرمائیے. اے اللہ, امن اور آشتی کا ماحول پیدا فرما دیجئے. یا اللہ, آپ کی ذات وہ ہے, آپ کہتے ہیں ہو جا تو ہو جاتا ہے. اے اللہ, سب کچھ آپ کے حکم سے ہو رہا ہے. اے اللہ, کسی سے کچھ نہیں ہوتا. اے اللہ, آپ ہی سے سب کچھ ہوتا ہے. اے اللہ, ہمارے اعمال بد کی وجہ سے ساری دنیا کے اندر
اے اللہ ظلم اور زیادتیوں کا دور دورہ ہو گیا ہے، اے اللہ ہمارے اس جرم عظیم کو معاف فرما دیجیے، یا اللہ ہمارے گناہ کو معاف فرما دیجیے، اے اللہ روزے کی برکت سے ہماری دعا کو قبول فرمائیے، اے اللہ رمضان کا مبارک مہینہ برکتوں والا مہینہ سعادتوں والا مہینہ، اے اللہ روزدار کے لیے سمندر کے اندر رہنے والی مچھلیاں بھی دعا کرتی ہے، الہ العالمین اے اللہ امت مسلمہ کے لیے سارے فرشتے بھی دعا کرتے ہیں، اے اللہ ہماری الہ العالمین۔